इस वक्त हम हालत जंग में हैं अफगानिस्तान में, और हम अफोर्ड नहीं कर सकते किसी किस्म का भी अदम इस्तेहकाम पाकिस्तान में। मगर मैं पहले चाह रहा हूँ कि आपसे आज की जो अफगानिस्तान की डेवलपमेंट है कि अभी फ़िलहाल हमने सीज़ फायर का माना है कि 48 घंटे तक ये सीज़ फायर रहेगा। क्या ये तालिबान जिनका ये कहना था कि जी ये हमारे बस में नहीं है टीटीपी, ये क्या अमल दरामद कर पाएंगे, और कैसे देखते हैं इस वक्त पाकिस्तान अफगानिस्तान की सूरत हाल को, जो मैं इब्तदाई में एक तनाजुर पेश कर रहा था। शुक्रिया अमरुद्दीन साहब मुझे प्रोग्राम में लेने का। आपको याद होगा कि जब इमरान खान साहब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान थे तो उस 3 साला दौर में उससे पहले बहुत ज़्यादा दहशत गर्दी थी। जैसे ही हमारी हुकूमत आई, हालांकि अशरफ गनी जो पाकिस्तान का बदतरीन दुश्मन था, रॉ का एजेंट कहते थे उसको, और इंडिया के साथ उसके बहुत अच्छे तल्लुकात थे, हमने उस हुकूमत को एंगेज किया। और उस दौरान जब हमारी हुकूमत थी, आप मतीन साहब निकाल के देख रहे हैं आमिर साहब, कि दहशत गर्दी ना होने के बराबर थी, कोई ड्रोन हमला नहीं था। आखिर क्या वजह हो गई कि उस वक्त अगर दहशत गर्दी पे काबू पा लिया गया तो आज क्यों नहीं पाया जा सकता। बल्कि आज ही जब इमरान खान साहब का केस ट्रायल हो रहा था, उन्होंने ये ऑफ़र किया जेल के अंदर से कि मुझे पैरोल पे रहा करें, मैं अफगानिस्तान से डायलॉग करता हूं। और आप ये मैं समझ रहा था कि ये सोशल मीडिया पे ये तंज की जा रही है कि मुझे पैरोल पे रहा करें, मैं अफगानिस्तान का मसला हल कर दूंगा। ये वाकई ही उनकी कोट अनकोट उनका बयान है? बिल्कुल उनका बयान है कि खान साहब से जब ये मुझे रबिया कह रही थी, मैंने कहा मुझे इसकी ऑथेंटिसिटी पे शक नहीं है। नहीं, ये 100% इट इज़ ट्रू कि जब खान साहब से अफ़गानिस्तान के हवाले से सवाल किया गया और बताया गया कि हमारे फ़ौजी शहीद हो रहे हैं, हमारे सिविलियन शहीद हो रहे हैं, हमारे पुलिस के लोग शहीद हो रहे हैं और बहुत क्रिटिकल सिचुएशन है, हमारे बॉर्डर के ऊपर बहुत टेंशन है, तो उन्होंने ये कहा कि मैं आज ऑफ़र करता हूँ कि मुझे यहाँ पैरोल पे रिहा करें और अफ़गानिस्तान के साथ मैं डायलॉग करूँगा और पाकिस्तान में अमन होगा। अब अच्छा, वो किस बुनियाद पे कह रहे हैं अमर मतीन साहब? 3 साल का वो आप माजी निकाल लें और आज की सूरत हाल निकाल लें, तो मैं ये समझता हूँ कि हालांकि वो पता 300 से ज़ायद झूठे मुकदमात में उनको अरेस्ट किया हुआ है, जब एक केस से फारिग होते हैं दूसरे में सज़ा सुना दी जाती है, तो आज उनकी इस ऑफ़र से, इस फार्म 47 की जो जाली हुकूमत है, मैं कैटेगोरिकली कहता हूँ, जब आपकी हुकूमत के पीछे अवाम नहीं होती है, जब आपके पास कोई सियासी और अखलाकी हैसियत नहीं होती है, तो आप किस... वैसे मैं क़ता कलामी माफ़, जो ये इमरान खान क्योंकि उनको बहुत महदूद इंफॉर्मेशन जाती है, ये क्लेम कर देना कि वो उनको अगर मौका दिया जाए, पैरोल पे रहा कर दिया जाए, अफ़गानिस्तान का वो मसला हल कर सकते हैं, ये बहुत बड़ा क्लेम है कि इस वक्त वहाँ पे जो इंडिया के साथ उनके ताने बाने हैं, ये इतनी कोई आसान बात नहीं रह गई है पहले वाली। तो ये तो आजकल जो है इस पे भी बहस रहती है कि जो आपने बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि 2017 में सबसे ज़्यादा 1000 दहशतगर्दी के वाक़यात हुए थे, 8 साल बाद इतने ज़्यादा हुए हैं, दरमियान में कम हो गए थे। मगर ये आजकल ये इल्ज़ाम होता है, हर कोई डिफेंड कर रहा होता है कि नहीं हमने तालिबान से दोस्ती अब हो ही नहीं सकती है। तो अभी भी आप कह रहे हैं कि इमरान खान कह रहे हैं कि तालिबान से दोस्ती चाहिए और वो करवा सकते हैं। आमिर मतीन साहब, मैं फिर आपसे बेहतर कौन जानता है कि आप कह रहे हैं कि आज की जो हुकूमत है वो पाकिस्तान मुखालिफ हुकूमत है। यही हुकूमत थी आज से 1 माह पहले, वो आपके साथ डायलॉग की बात कर रहे थे, आपको मिल रहे थे। आपने इमरान खान साहब का ये मौक़िफ़ क्यों है? उन्होंने 3 साल इस बात को साबित किया, और आपको याद होगा उन्हीं दिनों में शहबाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब थे, उन्होंने कहा मैं तालिबान को रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप पंजाब में धमाके ना करें, हम तो एक हैं। आज भी अमर मतीन साहब अगर वो ये बात कर रहे हैं तो अपने ट्रैक रिकॉर्ड पे बात कर रहे हैं। वहाँ पे आज आप देख लें केपी के अंदर 99.9% तहरीक इंसाफ और अवाम उनके साथ खड़े हैं। मैं सियासी बात बाद में करूँगा। जब आप इमरान खान साहब की पॉलिसीज़ ये हैं कि हमने जो अफ़गान पनाहगज़ीन आए, हमने उनको होस्ट किया साल हा साल से, आप उनको बेइज्जत कर रहे हैं, धक्के दे के निकाल रहे हैं। हमें उनके साथ डायलॉग करना चाहिए, इस तरह नहीं करना चाहिए। और आमिर मतीन साहब, दूसरी बात, क्या हम एक बात करूं, हम कभी भी मिलिट्री ऑपरेशन या किसी ऑपरेशन के खिलाफ नहीं है। इमरान खान से अब ये समझते हैं कि हमने 12-13 बड़े ऑपरेशन करके देख लिए, बहुत सारे छोटे ऑपरेशन करके देख लिए, क्या दहशतगर्दी कम हुई आमिर मतीन साहब आपके बकौल, या ज़्यादा हुई?
اگر ہم یہ تجربہ کر چکے ہیں کہ آپریشن کے صرف مسئلے کا حل نہیں ہے تو ہاں ہم دہشت گردوں کے خلاف ہیں، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. ہو کیا رہا ہے؟ جب آپ کولیٹرل ڈیمیج ہوتا ہے تو وہاں پر اور غصہ بڑھتا ہے، نفرت بڑھتی ہے. آپ ٹارگیٹڈ آپریشن کریں، انٹیلیجنس بیس آپریشن کریں، لیکن اس کا طریقہ یہ میں آپریشن پہ نئی گورنمنٹ کے بعد ہونا ہے نہیں ہونا یہ آپ سے بحث کرنا چاہ رہا ہوں، کے پی کی اس پہ آتا ہوں. مگر میں ایک پوائنٹ پہلے کی جو آپ مثال دے رہے ہیں عرب کی، اس میں ایک تناظر میں ایک بہت بڑی تبدیلی آ چکی ہوئی ہے. تبدیلی یہ آ چکی ہوئی ہے کہ ابھی جو پہلے دہشت گردی کے یہاں جو واقعات ہوتے تھے لارجلی ہم کہتے تھے کہ انڈیا کا ہاتھ ہے، مگر اس وقت وہ ہاتھ وہ کوئی چھپا ہوا ہاتھ نہیں ہے. وہ اب اوپنلی جو ہے متقی صاحب دلی میں بیٹھے ہوئے ہیں، اس دوران میں یہاں پہ ڈیرہ اسماعیل میں حملہ ہو رہا ہے تو وہ ہاتھ اوپن اپ ہینڈڈ ہو گیا ہے. پہلے وہ ہمارے پہ الزام جو اشرف غنی کا آپ حوالہ دے رہے ہیں، اس زمانے میں یہ الزام تھا کہ ہم طالبان کو یہاں پہ اپنے پاس رکھا ہوا ہے اور وہ وہاں پہ مزاحمت کر رہے ہیں. یہ جو تناظر بدل گیا ہے کہ اس وقت ہم حالت جنگ میں انڈیا کے ہیں جو پہلے نہیں تھے، اور انڈیا اور افغانستان کا اس وقت یہ دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں کہ جب متقی صاحب وہاں ہے. یہ ایک تناظر کی تبدیلی ہے. عمر مدین صاحب، میں ایک یہ بحث تھوڑی سی لمبی ہو جائے گی. 2021 میں یا 22 میں ایک میٹنگ ہوئی تھی جس میں یہ فیصلہ کیا گیا، آفر کی گئی اس وقت کے جنرل باجوہ صاحب کی طرف سے اور جو ڈی جی آئی ایس آئی تھے کہ ہم ان کو لانا چاہتے ہیں، گڈ طالبان، بیڈ طالبان، آپ طالبان ہتھیار پھینک دیں. ہم اس وقت ہمارے وزیر اعظم نے، عمران خان نے، ہمارے وفاقی وزراء نے کیٹاگوریکلی اس بات سے اختلاف کیا. اور اس کے بعد کیا ہوا؟ کیا ان طالبان کو نہیں لایا گیا؟ اور آپ کو میں بہت ساری مثالیں دے سکتا ہوں جس کے اوپر ہماری گورنمنٹ نے ریزسٹ کیا کہ یہ آپ کی پالیسی غلط ہے. آج بھی ہمارا کیوں وفاق کی حکومت کے ساتھ یہ مطالبہ ہے کہ ہم وہاں پر کے پی میں ہماری گورنمنٹ ہے، آپ آپریشن کرنے جاتے ہیں، یا ایون جو بارڈر پہ ٹینشن ہوئی ہے ہمیں تو آن بورڈ ہی نہیں لیتے. میں اسی پہ ہی آ رہا ہوں. میں آپ کے ساتھ میں یہ بحث اب جو ہے نا کلیریفائی ہو چکی ہوئی ہے. یہ جو بحث تھی کہ 2021 میں طالبان کو کون لایا، یہ ابھی حقائق میں آپ سے اگری کرتے ہوئے کہ یہ اس وقت جنرل باجوہ کا کافی صحافی بھی موجود ہیں جو بتا چکے ہوئے ہیں. اس کے بعد کیبنٹ میں ڈسکس ہوا اور یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے اندر جو ہے اس کے اوپر مراد سعید اور کئی لوگوں نے اس کو مزاحمت کی، ریسسٹ کیا. یہ کلیریفائی ہو گیا کہ یہ بات کے واقعہ یہ نہیں. مگر اب کا پہلے تو میں ذرا کے پی کے الیکشن کے اوپر کہ اتنے لوگ جو یہ کہہ رہے تھے کہ جناب ہم معافی مانگ لیں گے، الفاظ واپس لے لیں گے، بڑے بڑے سمجھدار، میں چند صاحب کو بڑا سمجھدار آدمی سمجھتا ہوں، ان جیسے لوگ، قاہرہ جیسے لوگ اور نون لیگ والے کہہ رہے تھے کہ یہ بن ہی نہیں سکتے. تو یہ کیوں اتنا کس بات پہ یہ زوم کیا جا رہا تھا کہ یہ بن نہیں جائیں گے، اور جب بن گئے تو وہ بس بن گئے. اب کیسے آج ہوا یہ؟ عمر مدین صاحب، میں سمجھتا ہوں کہ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. عزت ذلت میرے رب کے ہاتھ میں ہے اور سچ کا خدا ہے. آپ یہ دیکھیے کہ کس طرح کی دھمکیاں لگائی گئیں جو آپ بات کہہ رہے ہیں، کس طرح کے دعوے کیے گئے، پھر سہیل آفریدی پر کس طرح کے غلیظ اور گھٹیا الزامات لگائے گئے. جب وہ سارا کچھ نہیں ہو سکا تو پریس کانفرنس پتہ نہیں کس لیول پہ کی گئی، اور اب میں ان کو ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا. یعنی کہ آپ نے کہا تھا کس بنیاد پہ وہ کر رہے تھے، ان کے پاس بنیاد ہے ہی نہیں ہے. ان کو پتہ ہے کہ ہمیں فارم 47 پہ لایا گیا، ہم ان کے جو ایم پی ایز ہیں ان کو تھریٹ کریں گے، ان کو بلیک میل کریں گے، وہ ٹوٹ جائیں گے. یہ بڑا ان کا واضح ایجنڈا تھا. جب وہ ایم پی ایز بھی نہیں ٹوٹے تو پھر کیا ہوا؟